अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। साइड ट्रैक इमरान सीरीज़ नावल बाय मज़र कलीम MA। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जासूसी दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। इमरान का शऊर जागा तो साथ ही दर्द की तेज़ लहरें इसे अपने जिस्म में दौड़ती हुई महसूस हुई। इसने बेख्तियार उठने की कोशिश की, लेकिन वो किसमिसा कर रह गया, क्योंकि वो एक कुर्सी पर रॉड्स में जकड़ा हुआ बैठा था। इसके जहन में बेहोश होने से पहले के मनाजिर किसी फिल्म के मनाजिर की तरह एक लम्हे में घूम गए। इसे याद था कि वो टाइगर के साथ वान के एक सुपर एजेंट के फ्लैट पर गया था, लेकिन वो सुपर एजेंट फ्लैट में मौजूद न था। इसलिए वो और टाइगर वापस आ गए थे और वो जोआना के साथ कमरे में कुर्सियों पर बैठे आपस में बातें कर रहे थे कि अचानक इन्हें बाहर से सटक सटक की तेज़ आवाज़ें सुनाई दी, और इसके साथ ही इसका जहन गहरी तारीकी में डूबता चला गया और अब इसे होश आया था। लेकिन ये वो कमरा नहीं था जहां वो बेहोश हुए थे। ये एक बड़ा हॉलनुमा कमरा था जिसे बाकायदा टॉर्चिंग रूम के अंदाज में तैयार किया गया था। रॉड वाली कुर्सियों की एक तवील कतार मौजूद थी। एक साइड पर ट्रॉली पर जदीद साख का मेकअप वॉशर भी मौजूद था। इस कमरे के कोने में लोहे की 2 अलमारियां मौजूद थीं। अलमारियों के साथ ही दीवार पर खंजर, कोड़े और इस अंदाज की दूसरी चीज़ों की बाकायदा नुमाइश की गई थी। इमरान ने गर्दन घुमाई तो इसके दाएं हाथ पर टाइगर और बाएं हाथ पर जोआना रॉड्स में जकड़े हुए मौजूद थे, जबकि इन दोनों के जिस्मों में हरकत के आसार नजर आ रहे थे। सामने 4 कुर्सियां रखी हुई थीं, जिनमें से 2 कुर्सियों पर 2 मकामी आदमी बैठे हुए थे, जबकि एक गंजे सर और वर्जिशी जिस्म का आदमी इन दोनों के उकब में खड़ा था। इसकी बेल्ट के साथ एक कोड़ा लिपटा हुआ था और इसके गंजे के चेहरे पर सफाकी और सख्ती का तासुर दूर से ही नजर आ रहा था, जबकि कुर्सियों पर बैठे हुए दोनों अफराद अपने खदोखाल के लिहाज से भाई नजर आ रहे थे। इसी लम्हे टाइगर और जोआना दोनों के जिस्म एक झटके से सीधे हो गए और इनकी आंखें भी खुल गईं। तुम अपने नाम बताओ, कुर्सी पर बैठे हुए एक आदमी ने इमरान और इसके साथियों से मुखातिब होकर सख्त लहजे में कहा। मेरा नाम माइकल है और ये मेरा साथी है। इसका नाम जैगर है, जबकि इस एक्रेमियन का नाम जोआना है। लेकिन तुम कौन हो, हम कहाँ हैं और हमें क्यों इस तरह जकड़ा गया है? तुम्हारा इत्मीनान और तुम्हारा अंदाज बता रहा है कि तुम तरबियत याफ्ता हो, वरना आम आदमी का रद्द-ए-अमल इस तरह का नहीं होता। लेकिन तुम्हारे मेकअप वॉश नहीं हुए, इसलिए अब तुम खुद अपने बारे में बता दो। अगर तो तुम्हारा ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है तो फिर तुम हमारे लिए मौजूद मेहमान हो, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर तुम तीनों को गोली मारकर हलाक कर दिया जाएगा और तुम्हारी लाशें बरकी भट्टी में डालकर राख हो जाएंगी। इस आदमी ने, जिसने नाम पूछे थे, मुसलसल बोलते हुए कहा, जबकि दूसरा आदमी खामोश बैठा हुआ था। पहले तुम अपना तारुफ तो कराओ। मेरा नाम राफ्ट है और ये मेरा छोटा भाई डेविड है, और ये जो पीछे खड़ा है इसका नाम मार्कर है, और ये तशद्दुद और बर्बरियत में अपना कोई सानी नहीं रखता। इसलिए अगर इसने तुम पर हाथ उठा दिया तो तुम्हारे जिस्म की एक हड्डी भी सलामत नहीं रहेगी। इस आदमी ने, जिसने अपना नाम राफ्ट बताया था, एक बार फिर तफसील से बात करते हुए कहा, तुमने हमारे साथ ये सब कुछ क्यों किया है? ये मेकअप वगैरह का क्या मसला है? इमरान ने कहा, राफ्ट, ये लोग सिर्फ वक्त ज़ाया कर रहे हैं और इनका अंदाज़ बता रहा है कि ये तरबियत याफ्ता लोग हैं और चीफ़ को अभी इनके बारे में इत्तला नहीं दी गई, जबकि हमें पहले चीफ़ को इत्तला देनी चाहिए, फिर जैसे वो हुक्म दें वैसा किया जाए। साथ बैठे हुए आदमी ने कहा, जिसका नाम डेविड बताया गया था, किसी बात का पता चले तो तुम्हारे चीफ़ को भी इत्तला दूँ। अब तुम्हारा चीफ़ यहाँ तो मौजूद नहीं है, तो फिर मार्कर से कहो कि इनसे सच उगलवाए। डेविड ने कहा, हाँ, अब ऐसा ही करना पड़ेगा। सुनो, मेरी बात सुनो, हमारा कोई ताल्लुक किसी पाकेशिया वगैरह से नहीं है। तुमको किसी ने हमारे बारे में गलत बताया है। हम दोनों यूरोपीय मुल्क जोगान के रहने वाले हैं। अलबत्ता जोआना एक क्रीमियन है। तुम हमें छोड़ दो, हमें नाहक हलाक ना करो। हम तुम्हें दौलत देने के लिए तैयार हैं। कितनी दौलत दोगे और कहाँ से दोगे? हम तुम्हें 20 लाख डॉलर दे सकते हैं। जिस कोठी में हम रिहाइश पजीर थे, इसके एक खुफिया सेफ में गारंटेड चेक बुक मौजूद है। वो हमें ला दो, हम तुम्हें 20 लाख डॉलर्स का गारंटेड चेक दे देंगे। तुमने शायद ये समझा कि हम आम से मुजरिम हैं, जबकि हमारा ताल्लुक सरकारी एजेंसी से है। हमें दौलत नहीं चाहिए, सिर्फ सच बोल दो और बस, वरना सच उगलवाना भी हमें आता है। राफ ने इस बार सच लहजे में कहा। जो कुछ मैं कह रहा हूँ यही सच है, इमरान ने जवाब दिया।
وہ باتوں کے دوران راڈز اور کرسیوں کو چیک کرتا رہا تھا۔ راڈز کے بٹن کرسیوں کے عقب میں تھے، لیکن عمران کی بدقسمتی کہ اسے کرسیوں کی قطار کے درمیان والی کرسیوں پر بٹھایا گیا تھا، اس لیے وہ ٹانگ موڑ کر عقبی طرف موجود بٹن کو پریس نہ کر سکتا تھا، اور اس کے علاوہ راڈز کو ہٹانے کا اور کوئی ذریعہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس لیے عمران کی کوشش تھی کہ کسی طرح دولت کا لالچ دے کر وہ کچھ سہولت حاصل کر لے تو پھر ان سے نمٹنا آسان ہو جائے گا۔ ویسے اتنا اسے معلوم ہو گیا تھا کہ ان دونوں کا تعلق وان سے ہے، کیونکہ اسے معلوم ہو چکا تھا کہ وان کا چیف انڈر گراؤنڈ ہو گیا ہے اور یہاں پولینڈ کی بجائے ایکریمین شفٹ ہو گیا ہے، اور اسی کا حوالہ یہ دونوں آپس میں ہونے والی بات چیت میں دے رہے تھے۔ جس سپر ایجنٹ کو وہ تلاش کرنے گئے تھے وہ انہیں نہیں ملا تھا، البتہ یہ دونوں خود ہی ان تک پہنچ گئے تھے، لیکن مسئلہ ان راڈز والی کرسیوں کا تھا۔ مارکر، رالف نے اوپر موجود گنجے سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس، مارکر نے آگے بڑھتے ہوئے کہا، اس آدمی سے جو بول رہا ہے سچ اگلواؤ، تمہارا ہاتھ اس وقت تک نہیں رکنا چاہیے جب تک سچ سامنے نہ آئے۔ آپ نے اب حکم دیا ہے، اب دیکھیں مارکر کیا کرتا ہے۔ مارکر نے بڑے فاتحانہ انداز میں بات کرتے ہوئے کہا، اور پھر وہ بڑے قدم بڑھاتا ہوا عمران کے سامنے آ کر رک گیا۔ اس نے بیلٹ سے ہک سے منسلک کوڑا علیحدہ کرنا شروع کر دیا۔ سنو، میری بات سنو، ہم تمہیں تو یہ دولت دے سکتے ہیں، عمران نے کہا، لیکن دوسرے لمحے مارکر نے فضا میں کوڑا چٹکا تو شائیں کی آواز سے کمرہ گونج اٹھا، اور پھر اس سے پہلے کہ عمران دوبارہ بولتا، مارکر کا بازو گھما اور کوڑا پوری قوت سے عمران کے جسم پر پڑا اور اس کا لباس بھی پھٹتا چلا گیا اور گردن پر بھی لمبا سا زخم کا نشان پڑ گیا۔ عمران کو یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اسے دہکتے ہوئے تنور میں ڈال دیا ہو، لیکن عمران کے منہ سے چیخ تو ایک طرف ہلکی سی سسکی بھی نہ نکلی تھی۔ رک جاؤ، مت مارو مارکر، یکلخت جوانا کی دھاڑتی ہوئی آواز سنائی دی، لیکن اسی لمحے شائیں کی تیز اور پھنکارتی ہوئی آواز سے مارکر نے پوری قوت سے دوسری بار کوڑا عمران کے جسم پر رسید کر دیا۔ اس بار عمران کے منہ سے بے اختیار سسکی سی نکل گئی۔ اس کے نہ صرف مزید کپڑے پھٹ گئے تھے، بلکہ گردن کی دوسری طرف بھی زخم کا نشان پڑ گیا تھا، اور عمران کا پورا جسم یکلخت جیسے پسینے میں ڈوب گیا تھا۔ مارکر کا بازو ایک بار پھر اونچا ہوا، لیکن اسی لمحے کڑکڑاہٹ کی تیز آوازوں سے کمرہ یکلخت گونجا، اور پلک جھپکنے میں مارکر فضا میں اڑتا ہوا ایک خوفناک دھماکے سے کرسیوں پر بیٹھے ہوئے رالف اور ڈیوڈ سے ٹکرایا، اور وہ دونوں بھی چیختے ہوئے کرسیوں پر سمیت پشت کی بل فرش پر جا گرے۔ یہ کام جوانا نے سر انجام دیا تھا۔ عمران پر پڑنے والے کوڑوں اور پھر عمران کے منہ سے نکلنے والی سسکی سن کر یقیناً جوانا بے گیا تھا، اور پھر اس کے بفرنے کے نتیجے میں کرسی کے راڈز تنکوں کی طرح ٹوٹتے چلے گئے، اور پھر اس سے پہلے کہ کوئی سنبھلتا، جوانا نے مارکر کو اٹھا کر رالف اور ڈیوڈ پر پھینک دیا تھا۔ مارکر کے ہاتھ سے کوڑا نکل کر ایک طرف جا گرا تھا۔ جوانا نے مارکر کو اچھالتے ہی جمپ لگایا، اور دوسرے لمحے کوڑا اس کے ہاتھ میں تھا، اور پھر کمرہ شائیں اور رالف اور ڈیوڈ اور مارکر تینوں کی چیخوں سے گونج اٹھا۔ ان دونوں میں سے ایک کو زندہ رکھنا ہے جوانا۔ جوانا کے چہرے پر ابھر آنے والے غیظ و غضب کو دیکھتے ہوئے عمران نے چیخ کر کہا، یس ماسٹر، جوانا نے کہا، اور کوڑا ایک طرف پھینک کر وہ بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھا اور کوڑے کھا کر مار کھائے ہوئے کتوں کی طرح فرش پر لوٹ پوٹ ہونے والوں کی طرف بڑھا، اور پھر پلک جھپکنے میں اس نے مارکر کو جھک کر گردن سے پکڑا اور اٹھا کر پوری قوت سے سامنے دیوار پر دے مارا۔ مارکر کے حلق سے بھیانک چیخ نکلی، اور وہ دیوار سے ٹکرا کر جب نیچے گرا تو اس کا گنجا سر نہ جانے کتنے ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکا تھا۔ ڈیوڈ نے اٹھنے کی کوشش کی تو جوانا نے اس کی پسلیوں میں اس طرح کک لگائی جیسے کسی فٹ بال کو پوری قوت سے ٹھوکر لگائی جاتی ہے، اور ڈیوڈ کا جسم کسی فٹ بال کی طرح اڑتا ہوا سائڈ دیوار سے ایک دھماکے سے ٹکرایا اور پھر نیچے گر کر بے حس و حرکت ہو گیا، جبکہ اس دوران رالف چیختا ہوا اٹھ کر کھڑا ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا، شاید وہ مشین پستل نکالنا چاہتا تھا کہ جوانا کا بازو اور بھی زیادہ تیزی سے گھما، اور چٹاخ کی آواز کے ساتھ ہی رالف چیختا ہوا اچھل کر عمران اور ٹائیگر کے قدموں میں جا گرا۔ اس نے ایک بار پھر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اس کے منہ سے خون نکلنے لگا۔ شاید زوردار تھپڑ کی وجہ سے نہ صرف اس کے منہ سے دانت باہر نکل گئے تھے، بلکہ زخم بھی ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے اس کے منہ سے خون نکلنے لگا تھا، اور پھر وہ اٹھنے کی کوشش کرتے ہوئے نیچے گرا اور ساکت ہو گیا۔ جوانا ابھی تک غصے کی شدت سے بگڑا ہوا تھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے جوانا اب خود کسی دیوار میں ٹکر مار دے گا۔ ہوش میں رہو جوانا، دروازہ اندر سے لاک کر دو اور ہمارے حکم میں آ کر راڈز کھولو، عمران نے سخت لہجے میں کہا تو جوانا نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے، اور اس کے جسم نے اس طرح جھرجھری لی جیسے طاقتور الیکٹرک کرنٹ اس کے جسم میں دوڑتا چلا جا رہا ہو۔ اس نے بے اختیار لمبے لمبے سانس لینے شروع کر دیے، اور پھر اس کا چہرہ نارمل ہوتا چلا گیا۔ وہ تیزی سے مڑا
और इसने कमरे का इकलौता दरवाज़ा अंदर से लॉक कर दिया। और इसके बाद वह मुड़कर जब इमरान और टाइगर की तरफ आया तो इसका चेहरा खासी हद तक नॉर्मल हो चुका था। इसने इन दोनों के हुक्म में आकर कुर्सियों के हुक्म में मौजूद बटनों पर ठोकरें मारी तो इन दोनों के रॉड्स गायब हो गए। वेल डन जोआना, वेल डन, इमरान ने बड़े खलूस भरे लहजे में कहा। मास्टर, मुझसे आपके मुंह से निकलने वाली सिसकी बर्दाश्त नहीं हो सकी। न जाने फिर क्या हुआ। वैसे अगर आपकी आवाज़ मेरे कानों तक ना पहुंचती तो मैं इन तीनों के हज़ारों टुकड़े कर देता। जोआना ने मुस्कुराते हुए कहा। जोआना ने हैरत अंगेज ताकत का मुजाहरा किया है बॉस। स्टील के मजबूत तरीन रॉड्स को इसने कच्चे धागों की मानंद तोड़ कर रख दिया है। हाँ, वरना इस बार तो हम कोड़ों की जद में आ ही गए थे। बहरहाल, पहले इस राफ्ट को उठाकर कुर्सी पर डालो और रॉड्स में जकड़ दो, फिर बाहर चेकिंग करो। अगर बाहर लोग मौजूद हैं तो इन्हें ऑफ करके मेडिकल बॉक्स तलाश करके ले आओ। मेरे जिस्म में अभी तक आग की लहरें दौड़ रही हैं। इमरान ने एक कुर्सी को सीधा करके इस पर बैठते हुए कहा तो जोआना तो राफ्ट की तरफ बढ़ गया, जबकि टाइगर इसके साथ ही डेविड पर झुका गया। चंद लम्हों बाद जब वो सीधा हुआ तो इसके हाथ में मशीन पिस्टल मौजूद था। इसे वाकई इसकी ज़रूरत थी क्योंकि इसकी अपनी जेबें खाली थीं। मशीन पिस्टल हाथ में पकड़े वो बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया, जबकि राफ्ट को कुर्सी पर रॉड्स में जकड़कर जोआना भी बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। टाइगर, अकेला काफ़ी है, तुम इन अलमारियों से पानी की बोतल तलाश करो, मुझे शदीद प्यास लग रही है, इमरान ने कहा तो जोआना सर हिलाता हुआ कमरे के इस कोने की तरफ बढ़ गया जहां अलमारियां मौजूद थीं। इसने इन दोनों अलमारियों के पट खोले और ये देखकर इसकी आंखों में चमक पैदा हो गई कि एक अलमारी में निचला खाना पानी की बोतलों से भरा हुआ था। इसने 2 बोतलें उठाईं और वापस आकर इसने एक बोतल खोली और इमरान की तरफ बढ़ा दी। इमरान ने बोतल मुंह से लगा ली और फिर थोड़ा सा पानी पीकर इसने बोतल को मुंह से हटाया और 1-2 सांस लेकर इसने दोबारा बोतल को मुंह से लगा लिया। इस तरह कई सांसों में पानी पीते हुए इसने बोतल ख़त्म करके एक तरफ उछाल दी। दूसरी बोतल दूँ मास्टर? नहीं, बस काफ़ी है। मास्टर, आपके ज़ख्मों पर पानी उंडेल दूँ? अभी नहीं, अगर मेडिकल बॉक्स मिल जाता है तो फिर इसकी ज़रूरत नहीं रहेगी, वरना पानी ही डालना पड़ेगा, इमरान ने कहा तो जोआना ने इस बात में सर हिला दिया। इसी लम्हे बैरूनी दरवाज़ा खुला और टाइगर मेडिकल बॉक्स उठाए अंदर दाखिल हुआ। बॉस, ये कोठी है, इसमें इन तीनों के अलावा और कोई आदमी मौजूद नहीं है, अलबत्ता एक बड़ी वैगन पोर्च में मौजूद है। टाइगर ने मेडिकल बॉक्स इमरान की कुर्सी के करीब मौजूद तपाई पर रखते हुए कहा, जाकर चेक करो, मेरी साइज़ का कोई लिबास यहाँ मिल जाए, वरना बाजार से मंगवाना पड़ेगा, इमरान ने मेडिकल बॉक्स खोलते हुए कहा। लिबास यहाँ मौजूद है बॉस, मैं ले आता हूँ, टाइगर ने कहा और वापस मुड़ गया तो इमरान ने कोट और शर्ट उतारी और फिर मेडिकल बॉक्स में से मखसूस मरहम निकालकर इसने ज़ख्मों पर मलना शुरू कर दी। जब इमरान मेडिकल एड से फारिग हुआ तो इसी लम्हे टाइगर हैंगर पर लटका हुआ लिबास उठाए अंदर दाखिल हुआ। तुम इसे होश में ले आओ, मैं लिबास तब्दील करके आता हूँ, लेकिन ख्याल रखना इससे बहुत कुछ पूछना है, इमरान ने कहा और लिबास का हैंगर टाइगर से लेकर वो बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। एक कमरे में जाकर इसने लिबास उतार कर टाइगर का लाया हुआ लिबास पहना। वो लिबास तकरीबन इसके साइज़ का ही था, इसलिए इमरान इस पर एक नज़र डालकर मुतमईन हो गया। फिर वो वापस इस टॉर्चिंग रूम की तरफ बढ़ा। जब वो अंदर दाखिल हुआ तो इसी लम्हे राफ्ट कराहता हुआ होश में आ रहा था। टाइगर ने दूसरी कुर्सी भी सीधी करके रखी हुई थी। इमरान आकर इस कुर्सी पर बैठ गया जिसे वो पहले ही सीधी करके इस पर बैठा रहा था। ये तुमने रॉड्स तोड़ दिए? स्टील रॉड्स? ये कैसे मुमकिन है? राफ्ट ने होश में आते ही इस कुर्सी की तरफ देखते हुए कहा जिसकी साइडों में रॉड्स बिखरे हुए थे। जोआना को तुमने गुस्सा दिला दिया था और अगर मैं इसे ना रोकता तो तुम्हारी हड्डियां भी रॉड्स की तरह तोड़ी जा चुकी होती और अब भी तोड़ी जा सकती हैं। आई एम सॉरी, मुझसे वाकई गलती हुई है, मैंने गलत आदमियों पर हाथ डाल दिया था और मैं तलाफ़ी करने के लिए तैयार हूँ। पहले तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा ताल्लुक़ किससे है, वान से या किसी और एजेंसी से? क्या तुम वाकई पाकिस्तानी एजेंट हो? क्या वाकई? हाँ, हमारा ताल्लुक़ पाकेशिया से है, मगर तुम्हारा मेकअप तो वॉश नहीं हुआ। हालांकि यहाँ जदीद तरीन मेकअप वॉशर मौजूद है। जिसे तुम जदीद तरीन कह रहे हो ये अब काफ़ी पसमानदा हो चुका है। बहरहाल, अब तुम सब कुछ बता दो तो बच जाओगे, वरना जोआना का गुस्सा अभी तक बाकी है। क्या तुम वादा करते हो कि मुझे ज़िंदा छोड़ दोगे? हाँ, वादा, मैं तुम्हें हलाक नहीं करूँगा। जैसा कि मैंने तुम्हें पहले बताया था कि हमारा ताल्लुक़ सरकारी एजेंसी वॉन से है। मेरा छोटा भाई डेविड। ओह ओह, डेविड बेहोश पड़ा है, इसे होश में लाओ, राफ्ट ने इस तरह चौंक कर कहा जैसे अचानक इसे डेविड का ख्याल आया। वैसे डेविड दीवार के साथ फर्श पर इस अंदाज में पड़ा था जैसे बेहोश पड़ा हो, हालांकि वो हलाक हो चुका था। तुम बताओगे तो फिर इसे होश में लाकर इससे तस्दीक करेंगे, जब तक तुम नहीं बताओगे इसे होश में नहीं लाया जाएगा। इमरान ने इसे दांसता ऐसा जवाब दिया कि जिससे वो यही समझे कि डेविड वाकई बेहोश पड़ा है।
چونکہ ڈیوڈ رافٹ کا چھوٹا بھائی تھا اس لیے عمران نے وضاحت کی تھی، تم واقعی بے حد ذہین آدمی ہو، تصدیق کرنے کا یہ طریقہ واقعی ذہانت سے پر ہے۔ بہرحال میں تمہیں سب کچھ بتا دیتا ہوں۔ ہمارا تعلق وان سے ہے، ڈیوڈ کا تعلق سپر سیکشن کے اس گروپ سے ہے جس کا چیف سوبرز ہے، جبکہ میرا تعلق دوسرے گروپ سے ہے، سوبرز اور اس کی بیوی کرسیا دونوں ڈانا شہر میں ہیں، وہاں کوئی لیبارٹری ہے جس کی حفاظت کے لیے وہ وہاں گئے ہیں۔ میں یہاں دارالحکومت میں تھا کہ مجھے اطلاع ملی کہ گرین کلب کا کارس سوبر اور کرسیا دونوں کے بارے میں معلومات حاصل کرتا پھر رہا ہے، اور کارس کے 3 آدمی بھی غیر ملک سے یہاں پہنچے ہیں جنہیں اس کا اسسٹنٹ ایئرپورٹ سے پک کر کے ڈیوائن کالونی کی کوٹھی میں پہنچا گیا ہے۔ میں نے فون کر کے سوبرز کو اطلاع دی تو اس نے میرے چھوٹے بھائی ڈیوڈ کو فوری دارالحکومت بھجوا دیا اور مجھ سے وعدہ کیا کہ اگر میں نے اس کے لیے کام کیا تو وہ مجھے ترقی دلا دے گا۔ اس نے ہمیں نگرانی کا حکم دیا لیکن ہم نگرانی کرنے سے بور ہوتے ہیں، چنانچہ ہم نے تم تینوں پر ہاتھ ڈالنے کا فیصلہ کیا، رافٹ نے مسلسل بولتے ہوئے کہا، اور پھر اس نے انہیں بے ہوش کر کے اندر داخل ہونے سے لے کر اس اسپیشل پوائنٹ پر لے آنے تک کی پوری تفصیل بتا دی۔ کارس جو کچھ کر رہا تھا اس کی اطلاع تمہیں کس نے دی؟ کیا اس کے اسسٹنٹ نے؟ ہاں، اس کا اسسٹنٹ مارک میرا گہرا دوست ہے۔ اس نے باتوں باتوں میں بتایا کہ وہ ایئرپورٹ سے کارس کے 3 مہمانوں کو ڈیوائن کالونی کی کوٹھی میں پہنچا کر آیا ہے، اور یہ بھی اس نے بتایا کہ کارس سوبرز اور کرسیا کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ ڈانا میں سوبرز کا فون نمبر کیا ہے؟ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ تاکہ تم نے جو کچھ بتایا ہے اسے کنفرم بھی کراؤ، ہو سکتا ہے کہ تم نے طوطا مینا کی کہانی سنا دی ہو۔ نہیں، میں نے درست بتایا ہے۔ تو پھر فون نمبر بتانے میں کیا حرج ہے؟ عمران نے کہا، میں اس نمبر پر بات نہیں کروں گا، نمبر بتا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے، تم بے شک بات نہ کرنا، عمران نے کہا۔ تو رافٹ نے نہ صرف نمبر بتا دیا بلکہ دارالحکومت سے ڈانا کا رابطہ نمبر بھی بتا دیا۔ جوانا، اس کا منہ بند کر دو، عمران نے کہا۔ تو جوانا تیزی سے آگے بڑھا اور اس نے ایک ہاتھ سے اس کا منہ بند کر دیا۔ رافٹ نے منہ چھڑانے کی کوشش کی تو جوانا نے غراتے ہوئے لہجے میں اسے بے حس و حرکت بیٹھنے ورنہ گردن توڑنے کی دھمکی دی تو رافٹ یکلخت ساکت ہو گیا۔ عمران نے پاس پڑے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور پھر تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، رابطہ ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی دی، رافٹ بول رہا ہوں دارالحکومت سے۔ عمران نے رافٹ کی آواز اور لہجے میں کہا تو رافٹ کی آنکھیں پھیلتی چلی گئیں۔ اوہ، تم، کیا رپورٹ ہے؟ تم نے تو کوئی رپورٹ ہی نہیں دی، وہ تینوں اس کوٹھی میں ہی بند ہیں۔ ان میں سے 2 آدمی کار میں گئے تو ڈیوڈ نے ان کی کار کا تعاقب کیا، وہ خصوصی مارکیٹ گئے اور وہاں سے انہوں نے اسلحہ خریدا اور پھر واپس کوٹھی پر آ گئے۔ کارس کے بارے میں کوئی خبر؟ نہیں، ہم تو ان کی نگرانی پر مامور ہیں باس۔ ویسے کارس اس دوران یہاں نہیں آیا۔ تم ایسا کرو کہ اندر بے ہوش کر دینے والی گیس فائر کر کے اندر جاؤ اور انہیں گولیاں مار کر ہلاک کر دو۔ اگر وہ ہمارے مطلوبہ افراد ہیں تو بھی ہلاک ہو جائیں گے، اور اگر نہیں ہوئے تب بھی ان سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اب مزید رسک نہیں لیا جا سکتا۔ ٹھیک ہے باس، جیسا آپ کا حکم، مجھے رپورٹ دے دینا، دوسری طرف سے کہا گیا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تو عمران نے ریسیور رکھا اور پھر اشارے سے جوانا کو ہاتھ ہٹانے کا کہا تو جوانا نے ہاتھ ہٹایا اور 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ تم جادوگر ہو؟ تم کیا مطلب؟ باس سوبرز نے پہچانا ہی نہیں؟ ہاتھ ہٹتے ہی رافٹ نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں رک رک کر کہا، یہ دوسری طرف سے بولنے والا سوبرز تھا یا کوئی اور تھا؟ باس سوبرز تھے۔ سوبرز کا حلیہ اور قد و قامت کی تفصیل بتاؤ۔ کیوں؟ تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ جوانا، عمران نے اس کے قریب کھڑے جوانا سے مخاطب ہو کر کہا، یس ماسٹر، اس کی ایک آنکھ نکال دو، عمران نے سرد لہجے میں کہا تو جوانا تیزی سے آگے بڑھا اور اس سے پہلے کہ رافٹ سنبھلتا یا کچھ کہتا، جوانا نے بجلی کسی تیزی سے اپنے نیزے کی طرح اکڑی ہوئی انگلی اس کی آنکھ میں مار دی اور اس کے ساتھ ہی کمرہ رافٹ کے حلق سے نکلنے والی چیخوں سے گونج اٹھا۔ جوانا نے انگلی نکال کر اسے رافٹ کے کپڑوں سے صاف کیا اور پھر 2 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے اس نے کسی آدمی کی آنکھ میں انگلی مارنے کی بجائے کسی دیوار کی سوراخ میں انگلی مار دی ہو۔ عمران بھی سپاٹ چہرہ لیے بیٹھا ہوا تھا، جبکہ ٹائیگر رافٹ کے ہوش میں آنے کے بعد خود ہی باہر چلا گیا تھا تاکہ باہر کی صورتحال کو چیک کرتا رہے۔ رافٹ کچھ دیر تک چیخیں مارتا رہا، وہ اپنا سر دائیں بائیں اس طرح جھٹک رہا تھا جیسے اس کی گردن میں کوئی مشین فٹ ہو گئی ہو، لیکن پھر یہ کیفیت آہستہ آہستہ کم ہوتی چلی گئی۔ اب اگر تم نے انکار کیا تو دوسری آنکھ بھی نکال دی جائے گی۔ تم ظالم ہو، سفاک ہو۔ جوانا، یس ماسٹر، جوانا نے اپنے مخصوص انداز میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ رک جاؤ، میں بتاتا ہوں، رک جاؤ، مت کرو مجھے اندھا، رک جاؤ، میں بتاتا ہوں، بولتے جاؤ، سوبرز اور کرسیا دونوں کے حلیے اور قد و قامت بتاؤ، اور یہ سن لو کہ میں اسے کنفرم بھی کروں گا، بولو۔
इमरान ने तेज लहजे में कहा तो इस बार राफ किसी टेप रिकॉर्डर की तरह ऑन हो गया और इसने तफसील से दोनों के हुलिये और कदोकामत की तफसील बता दी। डाना में इनका ऑफिस कहाँ है जहाँ ये फ़ोन अटेंड किया जाता है? मुझे नहीं मालूम, मैं वहाँ नहीं गया, डेविड को मालूम होगा। और हाँ, डेविड को होश नहीं आया, इसे होश दिलाओ, वो मेरा छोटा भाई है, इसे ऑफ कर दो। इमरान ने जोआना से कहा तो जोआना एक बार फिर बिजली की तेज़ी से आगे बढ़ा और इससे पहले कि राफ कुछ समझता, जोआना की खड़ी हथेली पूरी कुव्वत से इसकी गर्दन पर पड़ी और कटाक की आवाज़ के साथ ही राफ का सर एक तरफ को घूम गया और इसका पूरा जिस्म चंद लम्हे तक इस तरह कांपता रहा जैसे इस पर तशन्नुज का दौरा पड़ा हो और फिर वो ढीला होकर साकत हो गया। तो इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए रिसीवर उठाया और एक बार फिर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, सोबर्स की आवाज़ सुनाई दी। राफ्ट बोल रहा हूँ बॉस, दारुल हुकूमत से। यस, क्या रिपोर्ट है? आपके हुक्म की तामील कर दी गई है बॉस। क्या वो तीनों हलाक हो गए हैं? यस बॉस, तीनों को मैंने और डेविड ने खुद गोलियां मारकर बेहोशी के आलम में हलाक कर दिया है। अब तुमने इस काम की रद्द अमल की रिपोर्ट देनी है, सोबर्स ने कदरे इत्मीनान भरे लहजे में कहा। यस बॉस, क्या डेविड को वापस भेज दूँ? हाँ, अब इसका वहाँ काम ख़त्म हो गया है, इसे यहाँ डाना भिजवा दो, सोबर्स ने कहा और इसके साथ ही रब्ता ख़त्म हो गया। तो इमरान ने रिसीवर रख दिया, लेकिन फ़ौरन ही रिसीवर उठाकर इसने एक बार फिर नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। ग्रीन क्लब, माइकल बोल रहा हूँ, कार्स से बात कराओ। ओह यस सर, होल्ड करें। दूसरी तरफ से जिस अंदाज में कहा गया, इससे मालूम होता था कि इसे ख़ास तौर पर इस नाम के बारे में हिदायत दी गई हैं। हेलो, खार्स बोल रहा हूँ, माइकल बोल रहा हूँ, क्या ये फ़ोन महफूज है? होल्ड रखें। दूसरी तरफ से चौंक कर कहा गया तो इमरान ने बेख्तियार होंठ भींच लिए। यस सर, अब आप खुलकर बात कर सकते हैं। चंद लम्हों की खामोशी के बाद कार्स की आवाज़ सुनाई दी। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि तुमने ऐसे असिस्टेंट रखे हुए हैं जिन्होंने हमें हलाक कराने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। ये तो हमारी किस्मत थी कि हम बच गए। ओह ओह, क्या हुआ है सर, मुझे बताएं प्लीज़, कार्स ने इंतहाई परेशान होते हुए कहा। तो इमरान ने इसे राफ्ट और डेविड के कोठी पर बेहोश कर देने वाली गैस फायरिंग के बाद और अपने होश में आने और फिर राफ्ट और डेविड की और मार्कर की हलाकत तक की तफसील बता दी। ये आपने मालूम किया है कि किसने इन्हें ये सब कुछ बताया है? हाँ, तुम्हारे असिस्टेंट मार्क ने, जो हमें एयरपोर्ट से पिक करके कोठी पर ड्रॉप कर गया था। वो राफ्ट का गहरा दोस्त है। ओह, आई एम सॉरी, वो गुज़िश्ता 10 सालों से मेरे साथ है। आज से पहले कभी इसकी मामूली सी भी शिकायत नहीं आई, लेकिन अब इसने जो कुछ किया, इसका इसे पूरा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। आई एम सॉरी सर, काश ने बड़े मुल्तजियाना लहजे में कहा। ठीक है, हर तरफ से होशियार रहा करो। मैं चीफ को रिपोर्ट नहीं करूँगा, लेकिन आइंदा ऐसी कोताही नहीं होनी चाहिए। अगर जोआना मुझ पर कोड़े बरसते देखकर गैज़ो गज़ब में रॉड्स ना तोड़ता या फिर राफ्ट और डेविड हमें बेहोश कर देने के बाद गोलियों से उड़ा देते, तो तुम खुद सोच सकते हो कि तुम्हारी मामूली सी कोताही का क्या नतीजा निकलता। बहरहाल, अब तुम मुझे फ़ोन पर अपना कोई ऐसा ठिकाना बताओ कि जहाँ कार मौजूद हो, मेकअप का सामान और लिबास वगैरह भी मौजूद हो। हम नए मेकअप करके अब डाना जाएंगे। और हाँ, डाना में कोई टिप हो तो वो भी बता दो। क्या लिबर्टी डाना है? हाँ, सोबर्स और क्रिसिया वहाँ मौजूद हैं। डाना में एक छोटा सा क्लब है जिसका नाम हॉलीडे है। इसकी मालिका मैडम जेफरी है। ये जेफरी इंतहाई शातिर, तेज़ तर्रार और इस पूरे इलाके के बारे में सब कुछ जानती है। मैं इसे फ़ोन करके आपके बारे में कह दूंगा, आप इससे मिल लें। डाना में वो आपके बेहद काम आ सकती है। कार्स ने कहा। तुमने इसे शातिर और तेज़ तर्रार कहा है, क्या वो काबिल एतमाद है? यस सर, वो इंतहाई काबिल एतमाद है। इसका एक असूल है कि जो इसे पहले काम दे दे और इसका तयशुदा मुआवजा अदा कर दे, तो वो जान तो दे सकती है लेकिन इससे गद्दारी नहीं कर सकती। कार्स ने कहा। ओके, इसे प्रिंस माइकल का नाम बता देना। अब वो कोठी बता दो जिसके बारे में तुम्हें तफसील बताई है। इमरान ने कहा तो दूसरी तरफ से इसे एक कॉलोनी में मौजूद कोठी के बारे में तफसीलात बता दी गई और इमरान ने रिसीवर रख दिया।